बकौल शशि टंडन साहब के, जब माशरा अखलाकी तनज़्ज़ुली की तरफ बढ़ता है तो ये पस्ती माशरे के हर शोबे को अपनी लपेट में और चपेट में ले लेती है। लोग कदरें भूल जाते हैं, उसूल बालाए ताक रख दिए जाते हैं, संजीदगी की जगह लापरवाही दिखाई देने लगती है। रूहानियत की बजाय मादियत को तरजीह दी जाती है। बुजुर्गों, आलिमों, दानिश्वरों, मुफक्किरों की जगह पर जोहला विराजमान हो जाते हैं। अदब यानी लिटरेचर बराए अदब या अदब बराए अवाम न होकर अदब बराए दाम यानी पैसा धन तख्लीक किया जाता है। तमाम कदीम रवायात, रसूमात, उलूम व फ़नून को लोग वर्सा नहीं बल्कि फरसुदा करार देकर ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। खामोश तबाह और संजीदा शख्स को बुज़दिल और बिला वजह चीख चीख कर बेबुनियाद और फजूल बात कहने वालों को बेहतरीन मुकर्रिर और दिलेर कहा जाता है। पस्ता कद और छोटी सोच के लोग दूसरों के शानों पर चढ़कर बुलंद कामत लोगों से आगे निकल जाते हैं। हक गोई जुर्म और दरोग बयानी को बढ़ाया जाता है। माशरे को इसकी सही तस्वीर दिखाने वाले का अंजाम ये होता है कि कुछ महीनों या बरसों में इनके खुद की तस्वीरें किसी कमरे की दीवार पर आवेजा होती हैं, जिस पर अहले खाना ने फूलों के हार पहनाया हुआ होता है, या कुछ फूल तस्वीर के आगे बतौर खराज रखे दिखाई देते हैं। इसको अकीदत से ताबीर किया जाता है। आइए जरा याद कर लेते हैं माजी में गुम हो गए खूबसूरत लखनऊ को। कहते हैं कि शहंशाह अकबर के ज़माने का अकबरी दरवाज़ा फ्रांसीसी ताजिर की बनवाई हुई आलीशान इमारत, फरंगी महल, शियोख का मच्छी बावन और पंचमहला, शाह पीर मोहम्मद के टीले पर औरंगजेब की बनवाई हुई मस्जिद, सफदरजंग का किला जलालाबाद, आसिफुद्दौला का रूमी दरवाज़ा, इमाम बाड़ा, उसकी भूल भुलैया, बावली, ईरानी तर्ज के 400 बाग, सआदत अली खां की कोठी फराह बख्श, मूसा बाग, हजरत अब्बास की दरगाह, ताल कटोरे की करबला, गाजी उद्दीन हैदर का शाह नजफ, छतर मंजिल, जानवरों की लड़ाई का मैदान, अजायब खाना, घोड़ों का रमना, नसीरुद्दीन हैदर की करबला, मोती महल, तारे वाली कोठी, परिस्तान, खैरात खाना, अंग्रेजी अस्पताल, यूनानी शफा खाना, शाही छापा खाना, अजीम शान कुतुब खाना, मोहम्मद अली शाह का हुसैन आबाद, घंटा घर तालाब, सतखंडा और शरीफ मंजिल, रईस मंजिल, उमरा में हसन रजा खां का महल, आगा मीर की ड्योढ़ी, तहसीन अली खां की मस्जिद, मलका हन्नान की करबला, मलका जमानी का इमाम बाड़ा, उफरा माप का इमाम बाड़ा, आगा बाकर का इमाम बाड़ा, मीर बाकर सौदागर का इमाम बाड़ा, शरफुद्दौला का रोज़ा काज़मीन, इकरामुल्ला खां का इमाम बाड़ा, जनाब आलिया का मकबरा शहर की मशहूर इमारतें थी। वाजिद अली शाह ने सित्तैन आबाद का इमाम बाड़ा बनवाया, जिस पर 10 लाख रुपया सर्फ हुआ। दिलकुशा के बराबर एक आलीशान कोठी, इसके आगे का मैदान, पेशगाह, दौलत खाना, बादशाह मंजिल, दरिया की तरफ एक साफ शफाफ सड़क, दोनों तरफ कंदीलों और बिल्लोरी कमल की रोशनी होती थी। खास तौर पर अंग्रेज वहां तफरी के लिए आते थे। कैसर बाग, जिसकी तामीर में 80 लाख रुपया सर्फ हुआ, उसके अंदर एक चांदी वाली बारादरी बनवाई। हजरत बाग, हुजूर बाग, सिकंदर बाग, बनारसी बाग और इन बागों में 4 दीवारी, बुलंद फाटक, खूबसूरत इमारतें, नहरें, एक वसी सड़क बनवाई। उमरा में रोशनुद्दौला की कोठी, शहर के और लोगों में दिलाराम की बारादरी, अजीमुल्ला नाई की इमारतें, दयानत दौला की करबला, इन सब से मिलकर लखनऊ एक अजीम शान शहर बन गया था। मौलाना कबूल मोहम्मद का बयान है कि सैयां जान आलम कहते हैं कि रूए जमीन पर कोई ऐसा शहर नहीं। मौलाना अब्दुल हरी शरम लिखते हैं, यूरोप का कोई और दारुल सल्तनत शान और शौकत में लखनऊ से बेहतर नहीं था। लखनऊ का ये तारुफ 1857 से पहले का है। यहाँ की आबादी के बारे में जान लेते हैं। प्रोफेसर जूलियस ब्लॉक लिखता है कि लखनऊ की आबादी 5 मिलियन यानी 7.5 लाख थी, जिसमें लाखों हुनरमंद थे। कोई शख्स ऐसा ना था जो को हुनर ना जानता हो। तो उसके माने ये हैं कि 7.5 लाख हुनरमंदों का शहर था। कोई इल्म ऐसा ना था जिसके सैकड़ों बाकमाल मौजूद ना हो। कोई सनत ऐसी ना थी जो लखनऊ में उरूज पर ना हो। गोटा लचका, सलमा सितारा, कामदानी का तार, लकड़ी के छापे,
हाथी की गंगा जमनी हौदे, उनकी कारचोबी झोले, घोड़ों के जीन, साज, ढाल तलवार, तोप बंदूक, तीर कमान, जरबफ, अतलस, कमखार, मलमल, तंजेब के हल्के दुपट्टे, सोने के जेवर, दोहरी जह की अंगूठियां, हाथी दांत की चीजें, पालकी, तामदान, पौजा फिजन, जरूरत की कोई चीज बाहर से नहीं आती थी। यहाँ का माल बाहर जाता था। अमन और अमान था, रियाया खुशहाल थी और मुतमईन थी, वगैरह वगैरह। जमाना सस्ता था। 1 रुपए का 20 सेर गेहूं, 28 सेर जौ, 24 सेर मटर, 30 सेर अरहर की दाल मुहैया हो जाती थी। अंग्रेजी अमलदारी में रुपए का 14 सेर गेहूं बिकता था। इसी हिसाब से और चीजों का भी रेट था, यानी नर्क था। कलकत्ता में डाके पड़ते थे। टैक्सों के बोझ से रियाया परेशान थी। जुलाहे बेकार हो गए। 8,000 आदमी अंग्रेजी अमलदारी और दूसरी रियासतों से लखनऊ में आए, आबाद और खुशहाल हो गए थे। बकौल गालिब अमीरगर सरकार थी, जो बेसरोपा आया दौलतमंद बन गया। अजब रंग का शहर था। अनीस और दबीर के मरसिए, हमला हैदरी, तिलिस्म उल्फत, ज़ैर इश्क, गुलजार नसीम, वासोख्त, अमानत, नज़्में, दास्तान अमीर हमजा और तिलिस्म खुशरुबा पढ़ी जाती थी। मुशायरे, मुकासदे, मजलिसें बड़े तकल्लुफ व इत्माम से होती थी। दरगाहों और मज़ारों पर जमेरात को कव्वाली धूम से होती थी। इंदर सभा अवामी स्टेज था। किश्ती और बाग पटे के सैकड़ों अखाड़े थे। सारा शहर सिपाही था। फकीर तक हथियार बांध के निकलता था। गली कूचे अरबाब निशात से भरे पड़े थे। उलमा, अतब्बा, शोरा का शुमार न था। 1400 तबीब, कई हजार अरबाब निशात दरबार से मुंसलिक थे। हर फन का कामिल मौजूद था। सेपहर को लखनऊ की जवानी निखरती थी। गली कूचों में खोए से खोआ छिलता था। कोठों के छज्जों से दिन रहे से चांद तारे चमकते थे। फिजा में नगमा और आहंग की लहरें नाचती थी। जिसे देखिए अपनी वजह में निराला। कोई ढाल तलवार लगाए, कोई तस्बीह हाथ में लिए। साफ सुथरा और मुअत्तर लिबास, अदब व ताजीम, आदाब व तस्लीम, खमदा पेशानी से मिजाज पुरसी। हर शख्स लुत्फ जबान और हुस्न बयान का दिलदादा था। आशिक मिजाज, दौलत की अफराद, बाज फकीर हाथी पर भीख मांगने निकलते थे। अमन था, दिन ईद, रात शब बारात थी। ना सिर्फ चांदनी था साया दीवार कैसराबाद में, बल्कि रश्क जन्नत हर मकान लखनऊ, रश्क जन्नत हर मकान लखनऊ, हूर गुलमा साकिना लखनऊ। बाहर के लोग आते थे तो कहते थे, लखनऊ को यूसुफ ता घर कहूं तो है बजा, जिस तरफ को जा निकलिए मिस्र का बाजार है। निजात हुसैन अजीम आबादी ने लखनऊ को देखकर कहा, जन्नत अदन अस्त के आबाद बाद। सल्तनत की जब्ती हो गई। यानी ये सब कुछ इतना शानदार था कि दूसरों की आंखों में खटकता था। खास तौर से अंग्रेजों ने अपनी चालबाजी, मक्कारी, अय्यारी से ज्यादातर मुल्क पे कब्जा कर लिया था। सिर्फ यही हुकूमत ऐसी रह गई थी जिसको वो हासिल नहीं कर पा रहे थे। इसके लिए उन्होंने दुनिया भर के हथकंडे अपनाकर, झूठी बातें बनाकर, झूठे इल्जाम लगाकर बहरहाल कब्जा कर लिया। आपको याद होगा कि 1849 ईस्वी में डलहौजी अवध पर कब्जे का मंसूबा बना चुका था। इसने बर्मा की लड़ाई छेड़ दी और अवध की तरफ से इसकी तवज्जो हट गई। वाजिद अली शाह को 8 बरस हुकूमत करने का मौका मिल गया। इस कलील मुद्दत में उन्होंने मुल्क के इंतजामी ढांचे को जिस तरह चुस्त और दुरुस्त किया, उलूम व फनून को जो तरक्की दी, शहर को जिस तरह आरास्ता किया, इसकी रुदाद आप बहुत कुछ सुन चुके हैं, पढ़ चुके हैं। बरम्मा की मुहिम से फारिग होकर डलहौजी ने 3 जुलाई 1855 को उटकमंड से ये मुरासला कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को भेजा, जो अवध ब्लू बुक में सबसे पहला मुरासला यानी डॉक्यूमेंट था।
میں درخواست کرتا ہوں کہ اودھ کے مسئلے کا جلد از جلد فیصلہ ہو جانا چاہیے۔ اس مسئلے میں کاغذات ریکارڈ سے جو آپ کا رجحان معلوم ہوتا ہے اور جس عنوان سے یہ معاملہ آپ کے سامنے اب پیش ہوا ہے، اس سے یہ ناممکن معلوم ہوتا ہے کہ آپ اس طریقے کو اختیار کرنے سے اعتراض کر سکیں جس کو فوراً اختیار کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ ان حالات میں اگر آپ خیال کریں کہ 8 سال کا تجربہ مجھے مجوزہ کام کے لیے زیادہ اہل قرار دیتا ہے، یہ نسبت کسی دوسرے گورنر جنرل کے جو اس سلطنت کے انتظام کے لیے نیا مقرر ہو، تو میں اجازت چاہتا ہوں کہ آپ کو یقین دلاؤں کہ میں اس فرض منصبی کو انجام دینے کے لیے تیار ہوں۔ اگر آپ اس تجویز سے اتفاق کریں جو میں نے انتظام اول کے لیے کی ہے اور چاہتے ہوں کہ اس کا جلد سے جلد نفاذ ہو جائے، تو میں عرض کروں گا کہ بغیر وقت ضائع کیے اس کام کو سر انجام دینے کے لیے مجھ کو ضروری احکام صادر فرمائیں۔ یہ تھی شروعات جناب سلطنت کی ضبطی کی، اور اس کے بعد ایکسیشن کی جو اجازت اس کو ملی، ڈلہوزی کا مراسلہ 3 جولائی 1855 کو کورٹ آف ڈائریکٹرز نے 21 نومبر 1855 کو منظور کر لیا اور ایکسیشن اودھ کے متعلق کل اختیارات ڈلہوزی کو سونپ دیے۔ اخبار کوہ نور لاہور 29 جنوری 1856 کی اشاعت میں یہ خبر شائع ہوئی: ملک اودھ کی ضبطی کے کاغذات مرتب ہو چکے ہیں، لیکن گورنر جنرل کو فساد کا اندیشہ ہے اور بڑا خطرہ یہ ہے کہ انگریزی فوج کے سپاہی اودھ کے رہنے والے ہیں۔ رئیس احمد جعفری لکھتے ہیں، واجد علی شاہ اپنی رعایا اور فوج دونوں میں حد درجہ ہر دل عزیز تھے۔ جو ہر دل عزیزی واجد علی شاہ کو حاصل تھی وہ بہادر شاہ ظفر کو کبھی نہ حاصل ہو سکی، اگرچہ بہادر شاہ ظفر کی رعایا کا مذہب ایک تھا، لیکن واجد علی شاہ اور ان کی رعایا کے مذہب میں اختلاف تھا۔ وہ شیعہ تھے، یہ سنی تھے، اور دونوں اپنے مذہب پر سختی سے قائم تھے، پھر بھی دونوں کے درمیان طبیعت اور عقیدت کا رابطہ استوار تھا۔ اودھ کی ضبطی کے کاغذات مرتب ہو چکے تھے اور واجد علی شاہ کی معزولی کا فیصلہ ہو چکا تھا، لیکن بغاوت کے اندیشے سے انگریزوں کے دل دھڑک رہے تھے۔ راجہ درگا پرساد بوستان اودھ میں لکھتے ہیں، انتزاع اودھ کی خبریں سن کر اودھ کے زمینداروں تعلقہ داروں نے حضور شاہی میں عرضیاں گزاری کہ ہم جانثاری کو حاضر ہیں، اگر حکم ہو تو انگریزوں کو گنگا پار نہ ہونے دیں، مگر بادشاہ نے روک دیا۔ ڈلہوزی سے 13,000 فوج انگریز افسروں کے ماتحت کانپور بھیج دی۔ ریزیڈنسی کی فوج اس کے علاوہ تھی۔ ریزیڈنٹ گھبرایا اور مزید ہدایتیں لینے کے لیے کلکتہ گیا۔ کانپور میں فوجوں کے اجتماع سے لکھنؤ میں سراسیمگی پھیل گئی۔ لوگوں نے ریزیڈنسی سے دریافت کیا کہ کس نے کچھ نہیں بتایا۔ علی نقی خان نے اس اسسٹنٹ ریزیڈنٹ سے پوچھا تو اس نے کہا، نیپال کا راجہ یاترا کے لیے آ رہا ہے، فساد کے اندیشے سے فوج بلائی گئی ہے، اس سے لوگ پریشان ہیں، ان کے لیے تفریحی پروگرام مرتب کیجیے، جانوروں وغیرہ کی لڑائی دکھائیے کہ ان کی توجہ ادھر سے ہٹے، اور فوج کے لیے رسد کا انتظام کیجیے۔ واجد علی شاہ نے راجہ جے لال کو رسد بہم پہنچانے کا حکم دیا۔ 30 جنوری 1856 کو اوٹرم کلکتہ سے آیا۔ وزیر اعظم نے حسب دستور اس کا استقبال کیا۔ اس نے کہا، کل 10 بجے دن کو آپ ہمارے پاس آئیے، گورنر جنرل کے احکام سے آپ کو مطلع کریں گے۔ دوسرے دن علی نقی خان اس کے پاس گئے۔ اس نے کہا، وہ وقت آ گیا ہے کہ برٹش گورنمنٹ اودھ پر قبضہ کرنے پر اپنے آپ کو مجبور پاتی۔ پارلیمنٹ نے اس کو منظور کر لیا۔ ہنگامے کے اندیشے سے ایک مضبوط بریگیڈ گنگا پار کر کے لکھنؤ کی طرف پیش قدمی کر رہی ہے۔ بادشاہ کو برٹش گورنمنٹ کے انصاف پر بھروسہ کرنا چاہیے، جو اس بات کی ذمہ داری لے گی کہ کوئی ایسا قدم نہ اٹھایا جائے جس سے بادشاہ کی عزت یا ان کے ذاتی کاموں میں کوئی کمی ہو۔ علی نقی خان نے کہا، جب ملک لے لیا جائے گا تو اس طرح کی شرط کا کوئی محل نہیں۔ اوٹرم نے یہ معاہدہ بادشاہ کے دستخط کے لیے علی نقی خان کو دیا اور کہا کہ اگر آپ اس پر دستخط کروا دیں گے تو 1,00,000 روپیہ سالانہ کی جاگیر پشت در پشت کے لیے آپ کو دی جائے گی۔ علی نقی خان نے شاہی مہر لگا کے یہ معاہدہ بادشاہ کے سامنے دستخط کے لیے پیش کیا۔ آج ہم لوگ یاد کر لینا چاہتے ہیں اور یہ پتہ ہونا چاہیے کہ وہ معاہدہ کیا تھا جس معاہدے کی
जरिए अवध की हुकूमत पर अंग्रेजों ने कब्जा किया। यानी मुआहदा दरमियान मार्कोइस डलहौजी और वाजिद अली शाह और उनके वरसा। पहला पॉइंट ये था कि फरीकैन इस पर मुत्तफिक हैं कि मुल्क अवध पर कामिल इख्तियार बिला शिरकत गैर ईस्ट इंडिया कंपनी के पास रहेगा। दूसरा पॉइंट, बादशाह का शाही खिताब बाकी रहेगा और इनके जानशीनों तक पहुंचता रहेगा। तीसरा पॉइंट, फरीकैन इस पर मुत्तफिक हैं कि हर हिज मेजेस्टी शाह अवध और इनके जानशीनों के साथ हर मौके पर खुद मुख्तार शहजादों की तरह पूरी तवज्जो और इज्जत और तौकीर का बर्ताव किया जाएगा। पॉइंट 4, ये भी तय किया जाता है और फरीकैन इस पर मुत्तफिक हैं कि शाह अवध और उनके वरसा लखनऊ के महल और दिलकशा और बिबियापुर में कुल्ली मुख्तार होंगे। सो सिवा इसके कि बादशाह का हुक्म हुदूद के महल और बागात के अंदर जारी नहीं किया जाएगा। इसके लिए गवर्नर जनरल की मंजूरी हासिल करना होगी। पांचवा पॉइंट, ईस्ट इंडिया कंपनी महासिले अवध से 12 लाख रुपया सालाना बादशाह को देती रहेगी। इसके अलावा बादशाह के लिए पुलिस का एक दस्ता रखेगी। बादशाह के जानिशीनों को कंपनी 12 लाख रुपया सालाना देती रहेगी। पॉइंट 6, शाही इस खानदान के जिन अफराद की किफालत बादशाह करते थे उनको कंपनी गुजारा देती रहेगी। ये मुआहदा अली नकी खान ने दस्तखत के लिए बादशाह के सामने पेश किया, जिसे देखकर इनको बड़ी हैरत और सदमा हुआ। उन्होंने रेजिडेंट को लिखा, पूरे मुल्क में अमानी का निजाम राइज कर दिया गया, पुलिस के थाने कायम कर दिए गए हैं, ब्रिटिश गवर्नमेंट से जो हम मुआहदे हुए हैं इनकी रो से मुमलिकत अवध पर कब्जा करने का कोई वजह नहीं है, कोई जवाज नहीं है। रेजिडेंट हैरम ने इस दिन इसका ये जवाब दिया और इस बहस में नहीं पढ़ना चाहते हैं और इस मेजेस्टी के किसी बयान को तस्लीम नहीं करते। गवर्नमेंट हिंद ने जो फैसला कर लिया है इसकी हिदायत के बमूजिब 2-3 दिन से जायद मोहलत नहीं दे सकते। इसके बाद बादशाह की मंजूरी और दस्तखत के लिए हाजिर होंगे। 3 दिन के बाद वो आया और बादशाह को समझाया कि दस्तखत कर देने ही में हिज मेजेस्टी का फायदा है, मगर उन्होंने कहा मुआहदा बराबर वालों से होता है, अब मेरी क्या हैसियत रह गई है। अली नकी खान ने भी इसके जाने के बाद दस्तखत करने पर इसरार किया और बादशाह के नाम मंजूर करने पर उन्होंने तलवार बादशाह के सामने रख दी कि मुझे कत्ल कर दीजिए या दस्तखत कर दीजिए। इस वक्त उनकी गद्दारी खुल गई और वो गद्दार समझे जाने लगे। और ये था जनाब अवध। और ये वाकया था जनाब अवध और खास तौर से लखनऊ की बदनसीबी के दिनों की शुरुआत। अवध की सल्तनत की जब्ती। इस दास्तान की तफसील तारीख लखनऊ के मिजाज से हम आंग नहीं। वाजिद अली शाह सारे हिंदुस्तान में हद अजीज थे। उसकी वजह यह थी कि मुल्क का हर साहिब कमाल और परेशान हाल लखनऊ को अपना सहारा समझता था। गालिब ने कहा है कि वो अमीर गर्ज सरकार थी, जो बेसरोपा गया वो निहाल हो गया। सारे हिंदुस्तान के लोग उनसे मोहब्बत करते थे। दूसरे ये कि वाजिद अली शाह ने मुआहदे पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया था और ख्याल किया कि मलका विक्टोरिया से ये दरख्वास्त करें कि इनकी सल्तनत इनको वापस की जाए या ये इनकी सल्तनत पे कब्जा ना किया जाए। मुशीरों को भी यही मशवरा था। उन सब का ख्याल था कि जिस तरह सलातीन अपने मुआहिदों और अदल इंसाफ की पाबंदी करते हैं, इसी तरह मलका विक्टोरिया भी करेगी। ये किसी की समझ में नहीं आया कि बेईमान अहद शिकन हुकूमत के बेख्तियार मलका क्या कर सकती थी, और कर भी सकती तो उन्हीं में तो एक वो भी थी, मगर इसको मलका आलिया समझ के उसके इंसाफ से आस लगाए दिन गुजारते रहे। तीसरी बात यह है कि सल्तनत दावत की जब्ती का असर लखनऊ की जिंदगी पर क्या पड़ा, यही बातें तारीख लखनऊ का मौजू है। इन्हीं को हम तफसील से बयान करेंगे। सिलसिला बयान को कायम रखने के लिए हमने इस दास्तान को जहां से छोड़ा था वहीं से शुरू करते हैं। हकीकत में इस तारीख को बयान करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो लोग जो लखनऊ के बारे में नहीं जानते हैं, शायद उनको इस बात का अंदाजा हो सके कि उन्होंने कितना कीमती खजाना खो दिया, उनके हाथ से निकल गया। आज के हालात को देखते हुए हालांकि इस बात की उम्मीद करना ही बेकार है कि लोग इसमें भी जानकारी हासिल करके कुछ फख्र महसूस करेंगे या तशवीश करेंगे, लेकिन बहरहाल तारीख का बयान करने में कोई हर्ज नहीं है। ये एक हकीकत है कि वाजिद अली शाह के दौर की तारीख को
جتنا زیادہ سے زیادہ مست کیا گیا، جتنا زیادہ زیادہ غلط بیانی کی گئی، اس سے زیادہ کسی اور تاریخ میں نہیں کی گئی ہوگی۔ اور طرح طرح کے جھوٹے واقعات ان کے نام سے جوڑے گئے۔ انگریزوں کے ساتھ معاہدے پر دستخط نہ کرنے سے بادشاہ کو لکھنؤ کا قیام اور وہاں عمارتوں سے بھی ہاتھ دھونا پڑا۔ بادشاہ نے ارادہ کیا کہ وہ بذات خود کوئین وکٹوریہ کے حضور میں جا کر اپنی درخواست پیش کریں گے۔ اس سلسلے میں وہ خود لکھنؤ چھوڑ کر جانے کو تیار ہوئے اور ایک بڑا قافلہ ان کے ساتھ ہو لیا۔ 5 رجب 1272 کو بادشاہ اپنی سواری باد بہاری پر کانپور روانہ ہوئے۔ 500 آدمی ان کے ساتھ تھے۔ لاکھوں آدمیوں نے بچش میں اشبار ان کو رخصت کیا۔ 2000 آدمی کانپور تک ان کو الوداع کہنے گئے۔ 1 مہینہ کانپور میں قیام کیا۔ اس درمیان میں مہاراجا ایشوری نارائن سنگھ کی عرضداشت منور الدولہ محتمم سفیر کے ذریعے نظر اقدس سے گزری کہ محب خیر طلب اس خاندان عالی شان کا ممنوع قدیم ہے، یعنی احسان مند ہے واجد علی شاہ کے خاندان کا اور واجد علی شاہ کا۔ مرامت خسروانی سے حضور بنارس میں املاک خیر اندیش میں رونق افروز ہوں۔ بنارس 90 برس سے سلطنت اودھ سے نکل کر انگریزی عملداری میں داخل ہو چکا تھا۔ راجا کا کوئی تعلق بادشاہ سے نہ تھا، مگر ان کی ہر دل عزیزی کا اثر تھا کہ مہاراجا ایشوری نارائن میزبانی کے متمنی ہوئے۔ اس میں ان کی شرافت نفس کو دخل تھا۔ بہرحال بادشاہ نے بنارس میں قیام کیا۔ 16 اپریل 1856 کو بادشاہ بنارس کی چھاونی سگرول میں مہاراجا بنارس کی چھاونی میں مقیم ہوئے۔ مہاراجا نے بادشاہ کا استقبال کیا اور بڑی گرمجوشی سے میزبانی کا اہتمام کیا۔ بادشاہ کی قدم بوسی کے بعد جب راجا رخصت ہونے لگا تو بادشاہ نے شرمندگی کے ساتھ کہا کہ اگر مقدرت ہوتی تو ہم راجا کو ہاتھی اور پالکی کے خلط سے نوازتے، اب اس کی قیمت کے موافق زر نقد ان کو دے دیا جائے۔ ہم نے ان کے نظر اور پیشکش قبول کر لی، یہ اس کو امانت کے طور پہ اپنے پاس رکھ لیں، جب خدا ہم کو خلط دینے کے قابل کرے گا اس وقت لے لیں گے۔ راجا نے راجا نے بھی زر نقد نہ لیا اور عرض کیا کہ میں بھی اس وقت خلط لوں گا۔ آفتاب الدولہ خلق بادشاہ کے ہم رکاب اس شاہی سفر کے محتمم تھے۔ انہوں نے حالات سفر میں ایک مسدس شہر آشوب لکھا۔ اس میں اس واقعے کو یوں نظم کیا: چند دن بنارس میں تو پائی راحت، وہاں کے راجا نے بڑی ختم کی انسانیت، اپنے مالک کی طرح ہر طرح ادا کی خدمت۔ شاہ کے آنے کی تھی دل میں جو اس کی حسرت، شادی اور فرح سے پھولے نہ سماتا تھا وہ، اپنے جامے ہی سے باہر ہوا جاتا تھا وہ۔ تھالی بھر کے تو روپیہ آتے ہی صدقہ بھیجا، پیشکش اور زر نقد بھی شے کو بھیجا۔ کیا بیاں کیجئے ایک ایک کو کیا کیا بھیجا، جتنا سامان تھا راحت کا وہ سارا بھیجا۔ جیسی کرتے ہیں غلام ایسی وفا کی اس نے، سب نمک خواری کا سرکار ادا کی اس نے۔ آرزو مند زیارت جو ہوا بلوایا، بعد مجرے کے وہ اشک آنکھوں میں بھر بھر لایا۔ نظر دے کر قدم شاہ پر سر نہواڑا، شہ نے الطاف کیا بیٹھنے کو فرمایا۔ بیٹھتے ہی کرم شہ کی ثنا کی اس نے، بہر افزائش اقبال دعا کی اس نے۔ جب قدم دیکھ کے مالک کے ہوا وہ رخصت، شرم سے کہنے لگا وہ شہ عالی ہمت، ہاتھی اور پال کی سے ہم تمہیں دیتے خلت، پر کرے کیا کہ نہیں آج وہ باقی حشمت۔ اس کی قیمت کے موافق زر نقد ان کو دو، جس قدر ان کے لیے لائق زر نقد ان کو دو۔ پیشکش بھی میری جانب سے اب ان کا انہیں دو، کہہ دو کہہ دو مقبول ہوا دل میں کچھ آزردہ نہ ہو، جب کہ دکھلائے گا وہ دن میرا قادر مجھ کو، تب یہ لے لوں گا امانت ہے میری، رکھ چھوڑو۔ عرض کی میں بھی اس روز یہ خلت لوں گا، اور جو کچھ میرے دل میں ہے حسرت لوں گا۔ واہ رے پاس جو کہتا تھا کوئی اس کا یار، نہ کیا اب کی برس آپ نے کوئی تہوار، تو وہ کہتا تھا ہوں عیش میں ہم تو سرسار، اس طرح سے لٹ جائے ہماری سرکار۔ شاد کیا خاک ہوں کس سے کہیں کس غم میں ہیں، اپنی سرکار کے مٹ جانے کے ماتم میں ہیں۔
آرزو تھی کہ میرے گھر میرا آقا آئے، تانم خوار بھی ہم چشموں میں عزت پائے، یا فلک دفتن اس قہر کی آفت ڈھائے، کہ آئے بھی تو تشریف یہاں یوں لائے، ہائے کیا روم میں اس پھوٹی ہوئی قسمت کو، دیکھوں آوارہ وطن اپنے ولی نعمت کو۔ بادشاہ بنارس میں 15 دن رہ کر جہاز سے کلکتہ کے لیے روانہ ہوئے۔ یہ بحری سفر کس طرح کٹا اور کلکتہ میں انہوں نے کس طرح زندگی بسر کی، تاریخ لکھنؤ کے موضوع سے خارج ہے۔